नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिम अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मेरे मुअज़्ज़ज़ सामाईन इकराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं अपने रब कायनात से ये दुआ करती हूँ कि मेरे जितने भी सुनने वाले हैं रब कायनात सबको सेहतमंद, तंदुरुस्त और लंबी ज़िंदगी अता फरमाए। हम सब की हर मुश्किलों, परेशानियों, तंग दस्तियों में मेरा रब कायनात हमारी मदद अता फरमाए। हमें ज़हनी, रूहानी, जिस्मानी अज़ियत और तकलीफ़ों, बीमारियों से निजात अता फरमाए। हमें ज़हनी और रूहानी सुकून अता फरमाए। हमें बीमार दुनिया से बचाकर बीमार मदीना बनाए। और जो हम सब के हक़ों में बेहतर है मेरा रब कायनात हमारे लिए वो अता फरमाए। और जो हमारे हक़ों में बेहतर नहीं उसका ख्याल भी हम सब के दिलों से निकाल दे और हम सबको अपनी रज़ा पर राज़ी रहने वाला बना दे। आमीन सुमा आमीन। आज जो मैं वजीफ़ा बताने लगी हूँ वो आपने ज़िल-हज का चाँद नज़र आने से पहले पहले करना है। ये 3 काम आपने ज़िल-हज का चाँद नज़र आने से पहले पहले कर लेने। ये वजीफ़ा आपने पढ़ लेना है। जब आप पढ़ेंगे तो आप देखेंगे कि आपकी हर हाजत पूरी होगी, हर मुराद पूरी होगी, हर दुआ कबूल होगी। जो सारी उम्र ना आपको मिल सका वो इस अमल को करते ही आपको मिल जाएगा इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह अज़ीज़। अगर आप किसी भी मकसद, किसी भी हाजत के लिए आप इस वजीफ़े को करेंगे तो रब कायनात आप पर खुसूसी करम करेगा। मगर ज़िल-हज का चाँद नज़र आने से पहले पहले किसी भी दिन कर सकते, चंद दिन ही रह गए हैं ज़िल-हज का चाँद नज़र आने में, तो आपने इस वजीफ़े को उससे पहले पहले पढ़ लेना। किसी भी मकसद, किसी भी हाजत के लिए आप इस वजीफ़े को पढ़ सकते हैं। आपके घर में लड़ाई झगड़े रहते हैं, मुश्किलें परेशानियां फाके हैं, उसके लिए पढ़ सकते हैं। आप गैबी ख़जानों से रिज़्क़ लेना चाहते हैं रब कायनात से, उसके लिए पढ़ सकते हैं। आपकी औलाद ना फरमान है उसके लिए पढ़ सकते हैं। आपके घर, आपके बच्चों की शादियाँ नहीं हो रही या आपकी शादी नहीं हो रही उसके लिए पढ़ सकते हैं। आपके घर में कोई बीमार है या आप खुद बीमार है उसके लिए पढ़ सकते हैं। आपके पास रोज़गार नहीं, अच्छी जॉब नहीं, जॉब लेने के लिए पढ़ सकते हैं। आपका अच्छा भला कारोबार चलता हुआ बंद हो गया उसके लिए पढ़ सकते हैं। आपके पैसों में बरकत नहीं, घर में सुकून नहीं, उसके लिए पढ़ सकते हैं। आपकी शादी नहीं हो रही उसके लिए पढ़ सकते हैं। आप इस वजीफ़े को अपना घर ख़रीदने के लिए पढ़ सकते हैं। आप किसी भी मकसद, किसी भी हाजत के लिए इस वजीफ़े को पढ़ सकते हैं। मगर जब पढ़ने लगे तो रब कायनात की ज़ात पाक पर यकीन कामिल रख के पढ़िएगा। कहते हैं कि यकीन कामिल होता है, पीर कामिल नहीं होता। और अच्छी नीयत रख के कीजिएगा कि रब कायनात कुरान पाक में इरशाद फरमाता है इन्नमल अमालु बिन्नियात, कि जो अमलों का दारो मदार होता है वो नीयतों पर होता है। अगर हमारी नीयत अच्छी है तो हमारा अमल भी अच्छा होता है, और अगर हमारी नीयत ही अच्छी नहीं तो हमारा अमल भी अच्छा नहीं होता। चाहे हम जितनी मर्ज़ी मेहनत कर ले, जितनी मर्ज़ी कोशिश कर ले, उसका फल, उसका अजर हमें अच्छा नहीं मिलता। इसीलिए आपने अच्छी नीयत रख के, पुख्ता यकीन रख के और 5 वक़्त की नमाज की पाबंदी लाजमी रखनी, फिर वजीफ़े को कीजिएगा। और जब आप इस वजीफ़े को करें तो आपके दिल में ज़रा सा भी वसवसा नहीं आना चाहिए कि हम इस अमल को कर रहे हैं तो पता नहीं ये हमारी हाजत पूरी होगी या नहीं। ये सब उस ज़ाते पाक पर छोड़ देना। आपने सिर्फ मेहनत करनी, उसका फल, उसका अजर देना उस ज़ाते पाक का काम है, क्योंकि उसकी दस्ते कुदरत से कोई चीज़ बाहर नहीं, उसके कुन कहने की देर है और फ़याकून हो जाता है। आपने उसके कुन का इंतज़ार करना है। मेहनत करने के बाद वो आप पर खुसूसी करम अता फरमाएगा इंशाअल्लाह अज़ीज़। अगर वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक ज़रूर कीजिएगा और आगे भी शेयर कर दीजिएगा ताकि किसी दूसरे को हमारी वजह से फ़ायदा पहुँचे तो हमारे लिए सदका जारिया बन जाए। और जो नए हैं इस चैनल पर, इस चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को भी दबा ले ताकि मेरी अगली आने वाली वीडियो आप तक पहुँच सके। अगर कोई मुझसे किसी मसले के बारे में इस्तिहारा करवाना चाहते हो या किसी काम का हिसाब लगवाना चाहते हो या किसी काम के लिए वजीफ़े का पूछना चाहते हो तो व्हाट्सएप का नंबर वीडियो पर चल रहा है, आप लोग मुझसे रब्ता कर सकते हैं। अगर मेरे भाई या बुज़ुर्ग मुझसे रब्ता करना चाहते हो तो व्हाट्सएप पर वॉइस मैसेज करके मुझसे बात कर सकते हैं। अगर बहनें या माएँ मुझसे करना चाहती हो तो व्हाट्सएप पर वॉइस कॉल करके मुझसे बात कर सकती हैं, अपना मसला बता सकती हैं। कुरान पाक ऑनलाइन पढ़ना चाहते हो या कि महफिल मिलादुन नबी के लिए बुलवाना चाहते हो फिर भी आप मुझसे रब्ता कर सकते हैं। आपने वजीफ़ा करने से पहले कमेंट्स में अपना नाम और जहां आप रहते हैं उस जगह का नाम ज़रूर लिखना ताकि मैं भी आप लोगों के लिए दुआ कर सकूं और फिर वजीफ़े की भी आप लोगों को इजाज़त
مل جائے گی۔ آپ نے پوری ویڈیو کو دھیان کے ساتھ سن کے سمجھ کے پھر وظیفے کو کرنا ہے۔ ایسا نہ ہو کہ ویڈیو کو سکپ کر کر کے چھوڑ کے سنیں اور پھر آپ عمل کریں تو وہ ٹھیک نہ ہو۔ آپ نے نہ تو کسی عمل میں کم کر کے پڑھنا ہے، نہ ہی زیادہ بڑھا کر پڑھنا ہے۔ اگر کم یا زیادہ کر دیتے تو وہ ہمارا وظیفہ ٹھیک نہیں ہوتا، ہمیں کامیابی نہیں ملتی۔ اسی لیے جس تعداد اور جس ترتیب کے ساتھ میں آپ لوگوں کو وظیفہ بتاؤں، اسی تعداد اور اسی ترتیب کے ساتھ آپ نے اس وظیفے کو پڑھنا ہے، نہ ایک کم نہ ایک زیادہ کر کے پڑھنا ہے۔ آپ اس وظیفے کو کسی بھی جگہ پر، گھر میں، آفس میں، مدرسے میں، یونیورسٹی میں، کالج میں، شاپ پہ، کہیں پہ بھی بیٹھ کر پڑھ سکتے ہیں، کسی بھی دن پڑھ سکتے، کسی بھی وقت پڑھ سکتے ہیں، مگر جب پڑھنے لگے تو بالکل خاموشی، توجہ، سکون کے ساتھ پڑھنا ہے۔ وظیفے کے درمیان نہ تو آپ نے کسی سے بات کرنی، نہ ہی اٹھنا، نہ ہی فون استعمال کرنا ہے۔ اگر وظیفے کے درمیان ہم کسی سے بات کر لیتے، اٹھ جاتے یا فون استعمال کر لیتے تو وہ ہمارا وظیفہ ٹھیک نہیں ہوتا، ہمیں کامیابی نہیں ملتی۔ اسی لیے آپ نے پورا وظیفہ مکمل کرنے کے بعد ہی کسی سے بات کرنی، اٹھنا یا کہ فون استعمال کرنا ہے۔ جب آپ وظیفہ کرنے لگے تو بالکل خاموشی، توجہ اور سکون کے ساتھ پڑھنا ہے۔ سب سے پہلے آپ نے باوضو ہو کر ایک جگہ پر بیٹھ جانا ہے، کہیں پہ بھی بیٹھ جانا ہے۔ ایک مرتبہ درود پاک پڑھنا، سب سے پہلے کوئی سا بھی درود پاک پڑھ سکتے ہیں، مگر درود ابراہیمی جو نماز میں پڑھا جاتا ہے وہ والا ایک مرتبہ درود پاک پڑھ لے تو زیادہ بہتر ہے۔ درود پاک پڑھنے کے بعد آپ نے جس مقصد، جس حاجت کے لیے آپ وظیفہ کرنے لگے اس کی نیت کر لینی ہے۔ پھر پہلے نمبر والا وظیفہ آپ نے شروع کر دینا ہے، وہ ہے حسبنا اللہ ونعم الوکیل۔ حسبنا اللہ ونعم الوکیل، حسبنا اللہ ونعم الوکیل۔ اس کو آپ نے 11 مرتبہ 11 ٹائم پڑھنا ہے۔ پہلے نمبر والا وظیفہ آ گیا، اب دوسرے نمبر والا وظیفہ آپ نے شروع کر دینا۔ ساتھ ہی قرآن پاک کی سب سے چھوٹی اور دولت کے لیے جس کو پاورفل وظیفہ مانا جاتا ہے، سورہ کوثر کا عمل آپ نے پڑھنا۔ سورہ کوثر کا وظیفہ آپ نے دوسرے نمبر پر پڑھنا ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنے کے بعد انا اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر ان شانئک ھو الابتر۔ انا اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر ان شانئک ھو الابتر۔ اس کو سورہ کوثر کو آپ نے 10 مرتبہ 10 ٹائم پڑھنا ہے۔ اب 2 وظیفے ہو گئے، اب تیسرے نمبر والا آپ نے وظیفہ شروع کر دینا۔ وہ رب کائنات کے اسم مبارک کا وظیفہ ہے، یا وہابو۔ یا وہابو کا وظیفہ جب پڑھتے ہیں تو رب کائنات آپ نے 300 رزق کے دروازے اس بندے پر کھول دیتا ہے جو اس یا وہابو کو وظیفے کو پڑھتا ہے۔ تیسرے نمبر پر آپ نے یا وہابو، یا وہابو، یا وہابو، اس کا وظیفہ آپ نے پڑھنا ہے۔ یہ آپ نے 11 مرتبہ 11 ٹائم پڑھنا ہے۔ آپ کے 3 عمل ہو گئے۔ سب سے پہلے 1 مرتبہ درود پاک پڑھا، پھر اپنے جس کام کے لیے، مقصد کے لیے وظیفہ کرے اس کی نیت کرنی ہے۔ پھر پہلے نمبر والا وظیفہ حسبنا اللہ ونعم الوکیل، اس کو آپ نے 11 مرتبہ 11 ٹائم پڑھنا ہے۔ پھر دوسرے نمبر والا وظیفہ سورہ کوثر کو آپ نے 10 مرتبہ 10 ٹائم پڑھنا ہے۔ پھر تیسرے نمبر والا وظیفہ یا وہابو آپ نے 11 مرتبہ 11 ٹائم پڑھنا۔ 3 آپ کے عمل ہو گئے، 3 کام ہو گیا۔ اب آپ نے وہی درود پاک پڑھنا جو درود پاک آپ نے وظیفہ شروع کرنے سے پہلے پڑھا تھا۔ جب درود پاک پڑھ لیا تو اب آپ کا وظیفہ مکمل ہو گیا۔ اب آپ نے دونوں ہاتھوں کو رب کائنات کی بارگاہ اقدس میں بلند کر کے سب سے پہلے اپنے گناہوں کی بخشش کی دعا مانگنی ہے۔ اس کے بعد جس مقصد، جس حاجت کے لیے آپ نے اس وظیفے کو کیا اس کی خوب دعا کیجئے گا، اور دعاؤں میں مجھے بھی یاد رکھیے گا، میرے لیے بھی دعا کیجئے گا۔ جزاک اللہ خیرہ۔ جس مقصد، جس حاجت کے لیے آپ نے اس وظیفے کو کیا، رب کائنات اپنے حکم سے، اپنے پیارے محبوب کے صدقہ سے اور ذی الحج کے مہینے کے صدقے آپ کی تمام نیک و جائز حاجات کو قبول و منظور عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔